हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को चुराने के लिए 2 ईसाई पहुंचे। उसके बाद क्या हुआ जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, इसलिए आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, आज से 800 साल पहले मिस्र में एक बादशाह रहता था। उसका नाम सुल्तान नूरुद्दीन जंगी था। वो बहुत ही नेक बादशाह था। हर वक्त अल्लाह का जिक्र करता। वो रोजाना रात में 1000 बार हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़कर सोता था। एक रात थकान की वजह से सुल्तान ने सिर्फ 700 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और सो गए। तो ख्वाब में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आपने फरमाया कि ए नूरुद्दीन, आज मेरे पास 300 दुरूद कम क्यों भेजे। ये ख्वाब देखते ही सुल्तान की आंख खुल गई और उन्होंने उसी वक्त 300 बार दुरूद शरीफ पढ़कर 1000 बार मुकम्मल किया। इस वाक़ये के कुछ ही दिनों बाद सुल्तान नूरुद्दीन एक रात सोए हुए थे कि उन्हें ख्वाब में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सुल्तान से कहा कि ए सुल्तान, 2 ईसाई आदमी मेरे जिस्म को कब्र से निकालना चाहते हैं। तुम जल्दी से मदीना आकर उनके बारे में मालूम करो, वरना मेरा जिस्म इन ईसाइयों के हाथ में चला जाएगा। और फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सुल्तान को उन दोनों आदमियों की शक्लें दिखाई। उसी वक्त सुल्तान की आंख खुल गई तो वो बेचैन हो उठे कि आखिर ये कैसा ख्वाब था और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुझसे क्या कहना चाहते थे। बिस्तर से उठे और वुजू करके 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर लेट गए। आंख लग गई और फिर ख्वाब में हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप फरमा रहे थे कि सुल्तान, तुम क्यों सो गए? मेरी बात पर ध्यान दो, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन दोनों ईसाइयों से बचाओ जो मेरा जिस्म निकालना चाहते हैं। सुल्तान फिर घबरा कर उठ बैठे। इस बार भी सुल्तान ने जाकर वुजू किया और 2 रकात नमाज पढ़ी। उनकी आंख फिर से लग गई और वो सो गए। ख्वाब में उन्हें फिर से हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सख्ती से फरमाया कि ए सुल्तान, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान घबरा कर उठ बैठे और रात ही में अपनी सारी फौज को जमा किया और कहने लगे कि कुछ न कुछ मामला जरूर है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को कोई खतरा है, इसलिए मुझे ख्वाब में बार बार हुजूर का दीदार हो रहा है और आप फरमा रहे हैं कि मदीना आकर मुझे इन ईसाइयों से बचाओ। सुल्तान ने अपने लश्कर तैयार किया और रात ही में एक बड़ी फौज के साथ मदीना की तरफ निकल पड़े। 2 दिनों के सफर के बाद वो मदीना पहुंचे। सुल्तान के वजीर जमालुद्दीन ने कहा कि ए सुल्तान, अगर आप सीधे लोगों से ये पूछेंगे कि कौन हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक निकालने की कोशिश कर रहा है, तो शायद वो दोनों ईसाई चौकन्ना हो जाएं और हमारे हाथ न लगें। इसलिए आप एक काम करें कि सारे मदीना वालों को इनाम बांटने का ऐलान कर दें और फिर एक जगह पर बैठकर आप हर इनाम लेने वाले की शक्ल देखें। इस तरह आप उन दोनों ईसाइयों को आसानी से पहचान लेंगे और हमें उन्हें पकड़ना आसान होगा। सुल्तान ने कहा ठीक है, इसका इंतजाम किया जाए। और फिर सुबह होते ही पूरे मदीना में ऐलान कर दिया गया कि सुल्तान नूरुद्दीन की तरफ से तमाम मदीना वालों को इनाम बांटे जाएंगे। इनाम बांटते वक्त सुल्तान एक कुर्सी पर बैठ गए और वजीर जमालुद्दीन लोगों को एक एक करके इनाम देने लगे। सुल्तान हर आने वाले इंसान का चेहरा खूब गौर से देखते, लेकिन उन्हें वो 2 इंसान नजर नहीं आ रहे थे जिनकी शक्ल हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाकर सुल्तान से कहा था कि ये दोनों मुझे निकालना चाहते हैं। दोपहर का वक्त हो गया, सारे इनाम बढ़ गए, लेकिन उन 2 ईसाइयों का कोई सुराग ना मिला। सुल्तान ने मदीना वालों से पूछा कि तुम में से कोई बचा तो नहीं है? लोगों ने कहा नहीं सुल्तान, सारे लोग इनाम पा चुके हैं, अब मदीना में कोई इनाम लेने वाला नहीं बचा। सुल्तान ने कहा नहीं, अभी 2 लोग बचे हैं, वो मेरे पास हाजिर नहीं हुए हैं। तो लोगों की भीड़ में से एक आदमी ने कहा कि हाँ सुल्तान, आप ठीक कह रहे हैं, हमारे मोहल्ले में 2 अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं। वो अपने घर से बाहर नहीं निकलते, ना किसी से कोई मतलब रखते हैं, सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद नबवी में आते हैं और फिर अपने घर में हर वक्त अल्लाह की तस्बीह पढ़ा करते हैं। वो दोनों बड़े नेक आदमी हैं, हम लोगों की बहुत मदद करते हैं, खूब सदका खैरात देते हैं। सुल्तान ने कहा कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। लोगों ने कहा सुल्तान, आप उनसे मिलकर क्या करेंगे? वो दोनों तो बेचारे दुनिया से अलग थलग अपनी इबादतों में लगे रहते हैं, दुनियादारी से उन्हें कोई मतलब नहीं। सुल्तान ने कहा कि मुझे उन दोनों पर शक है कि वो दोनों तुम सभी को धोखा दे रहे हैं और नेक बनने का सिर्फ ढोंग कर रहे हैं और तुम्हारी आंखों में धूल झोंक रहे हैं। लोगों ने कहा सुल्तान, हमारे नेक लोगों के बारे में ऐसी बातें ना करें, वो बहुत अच्छे लोग हैं, हम उनके खिलाफ कोई गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेंगे। सुल्तान नूरुद्दीन ने जब देखा कि लोग इनके खिलाफ हो जाएंगे तो उन्होंने मदीना के हाकिम को अपने पास बुलाया और उन्हें सारी बातें बता दी कि ख्वाब में मुझे हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐसी ऐसी बातें बताई हैं, इसलिए मैं उन दोनों आदमियों से मिलना चाहता हूँ। हाकिम ने कहा कि सुल्तान, आप परेशान ना हो, मैं इसका इंतजाम करवाता हूँ और जो भी आपके खिलाफ सामने आएगा उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी
اور پھر سلطان نور الدین مدینہ کے حاکم کے ساتھ ان دونوں آدمیوں کے گھر پہنچے۔ سلطان نے جیسے ہی ان دونوں آدمیوں کی شکلیں دیکھی تو وہ انہیں پہچان گئے، کیونکہ یہ دونوں وہی انسان تھے جن کی شکلیں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خواب میں سلطان کو دکھائی تھی اور فرمایا تھا کہ یہ دونوں میری قبر سے میرے جسم کو نکالنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے ان دونوں کو ساری باتیں پوچھی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اس لیے تو ہم اپنا شہر چھوڑ کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے، ہم ایسا گندا کام کیوں کریں گے؟ سلطان نے کہا کہ تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہیں بہت سخت سزا دوں گا۔ ان لوگوں نے کہا کہ اے سلطان، ہم بالکل بے قصور ہیں، تمہیں جو کرنا ہے کر سکتے ہو۔ پھر سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ ان کے گھر کا کونا کونا ڈھونڈو اور ہر چیز ہٹا کر دیکھو کہ کیا کہیں کوئی سرنگ کا نشان ملتا ہے۔ فوجیوں نے پورا گھر چھان مارا لیکن کہیں کوئی سراغ نہ ملا۔ سلطان نے خود اندر جا کر ایک ایک چیز ہٹا کر دیکھی لیکن کہیں کچھ نشان نہ ملا۔ اب تو لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ اے سلطان، یہ تمہاری غلط فہمی ہے، تم ہمارے اللہ والوں کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ مدینہ کے حاکم نے بھی سلطان سے چپکے سے کہا کہ سلطان، مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ آپ سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، بہتر ہوگا کہ آپ ان دونوں آدمیوں کو چھوڑ دیں ورنہ اور بھی لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ سلطان بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ اس کمرے میں ایک مصلی بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے مصلی پر کھڑے ہو کر اللہ سے فریاد کی اور سجدے میں سر رکھ کر رونے لگے اور اللہ سے مدد مانگنے لگے کہ اے میرے اللہ، میں ایک انسان ہوں، میرے اندر جتنی طاقت تھی میں نے اتنی کوشش کر لی، لیکن تیرے محبوب نے فرمایا تھا کہ یہی دونوں دھوکے باز انسان تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جسم مبارک نکالنا چاہتے ہیں، لیکن یا اللہ مجھے کوئی سراغ نہیں مل پا رہا، تو میری مدد فرما۔ سلطان رو رو کر اللہ سے دعا کر رہے تھے اور مدد مانگ رہے تھے کہ تبھی اللہ کی طرف سے سلطان کے دل میں یہ بات ڈالی گئی کہ اے سلطان، تم نے ان دونوں کے کمرے میں ہر چیز ہٹا کر دیکھ لی ہے، ہر طرح سے تلاشی لے لی ہے، ذرا یہ مصلی بھی تو ہٹا کر دیکھو جس پر بیٹھے تم مجھ سے دعا مانگ رہے ہو۔ سلطان تیزی سے اٹھے اور مصلی ہٹا کر دیکھا تو نیچے لکڑی کا ایک پٹرا بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے فوجیوں کو حکم دیا کہ یہ پٹرا ہٹاؤ۔ جیسے اس پٹرے کو ہٹایا گیا تو نیچے ایک سرنگ بنی ہوئی تھی۔ سلطان نے ایک فوجی سے کہا کہ جا کر دیکھو کہ یہ سرنگ کدھر کو جاتی ہے۔ فوجی نے اندر جا کر دیکھا تو وہ سرنگ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس تک پہنچ چکی تھی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا انگوٹھا نظر آنے لگا تھا۔ فوجی نے واپس آ کر سلطان کو یہ باتیں بتائی تو سلطان نے ان دونوں عیسائیوں کو گرفتار کروا کر اپنے سامنے پیش کیا اور پھر ان سے پوچھا کہ اب تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ ان دونوں نے جواب دیا کہ اے سلطان، ہمیں عیسائیوں کی طرف سے مدینہ بھیجا گیا ہے تاکہ ہم مسلمانوں کے نبی کا جسم نکال کر انہیں دے سکیں اور وہ اس کے بدلے میں ہمیں بہت سارا پیسہ دیں گے، اس لیے ہم دونوں نے اپنا بھیس بدلا اور ایک نیک آدمی کی شکل بنا کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے۔ خود پر لوگوں کا بھروسہ بڑھانے کے لیے ہم لوگوں میں خوب صدقہ خیرات کرتے تاکہ کسی کو ہم پر شک بھی نہ ہو سکے۔ جب سبھی لوگ رات میں سو جاتے تو ہم دونوں اس سرنگ کو کھودتے تھے اور اس کی مٹی باہر قبرستان میں قبروں کے اوپر ڈال دیتے تاکہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ کل ہمارا کام پورا ہو جاتا اور ہم رات ہی میں تمہارے نبی کا جسم نکال کر اپنے شہر لے جاتے، پھر ہم عیسائی تمہارے نبی کے جسم کے ساتھ برا سلوک کرتے اور تم مسلمانوں کو تکلیف دیتے، لیکن پتہ نہیں کیسے تمہیں اس بات کی خبر ہو گئی اور ہمارا سارا پلان چوپٹ ہو گیا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر ان دونوں کے گریبان پکڑے اور بہت تیز انہیں پیچھے کو دھکا دیا اور پھر وزیر کو حکم دیا کہ ان دونوں کو جانوروں کے ساتھ باندھ کر پورے مدینہ میں گھسیٹا جائے اور پھر انہیں پھانسی کی سزا دے دی جائے۔ ان سب کے بعد سلطان نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر مبارک کی چاروں طرف زمین کے اندر سے خندق کھدوائی اور اس میں 7 دیواریں بنوا کر اس میں پگھلا تانبا، لوہا اور تارکول ڈلوا دیا تاکہ کوئی دوبارہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم مبارک کو نکالنے کی ہمت بھی نہ کر سکے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد سلطان نور الدین مدینہ کی گلیوں میں رو رو کر اللہ سے کہا کرتے تھے کہ اے اللہ، اتنی بڑی دنیا میں تو نے مجھ جیسے فقیر کو اس عظیم کام کے لیے چنا، اس پر میں تیرا جتنا شکر ادا کروں